अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुबारक हो आपकी शरमियत आमिल तो ख़त्म हो गई। अब सुबह आपने हिदायतुन नहव लेकर आनी है। हम इंशाअल्लाह सुबह हिदायतुन नहव शुरू करेंगे और अब आपने ना हिदायतुन नहव की तरकीब निकालनी होगी। आपको तरकीब भी निकालनी होगी और साथ साथ उसके बाद आप इबारत भी पढ़ोगे। ठीक है, अच्छी तरह से अब तरकीब निकालें, इबारत निकालें। अच्छी तरह से मेहनत करके आपने तरकीब और इबारत निकाल कर आपने हिदायतुन नहव की निकाल कर लानी होगी। 5-7 दिन हम हिदायतुन नहव की तरकीब करेंगे, फिर उसके बाद नूरुल इज़ा की भी आपको तरकीब निकालनी होगी। इसीलिए कह रहा हूँ पहले आप हिदायतुन नहव कवर करें, अच्छी तरह से तरकीब निकालें, फिर इंशाअल्लाह हम वो भी साथ शुरू करेंगे। अब नूरुल इज़ा निकालें आप। व युफ़सिदुहा ऐदन मद्दुल हमज़ती फ़ी तकबीरी, और ये चीज़ें भी फासिद कर देती हैं। और मज़ीद चीज़ें बता रहे हैं जो चीज़ें नमाज को फासिद कर देती हैं। मद्दुल हमज़ती फ़ी तकबीरी, तकबीर में हमज़ा की मद को खींचना। जिस तरह कि अल्लाहु अकबर है ना, अल्लाहु अकबर कहना, अब ये 2 हमज़ा बन जाएंगे तो ये भी नमाज को क्या करेंगे, फासिद कर जाएंगे। व क़िराअतु मा ला यहफ़ज़ुहु मिन मुसहफ़िन, और पढ़ना जो चीज़ उसको याद ना हो कुरान से देख कर कोई चीज़ पढ़ना जो उसको याद ना हो, या जिस तरह दीवार पर कोई चीज़ लिखी हुई वो पढ़ ली तो तब भी नमाज फासिद हो जाएगी। व अदाउ रुकनिन, और एक रुकन को अदा करना। औ इम्कानुहु, या उसका ठहरना, एक रुकन की मिकदार, मा कशफिल औरती, नंग के खुलने के साथ। नंग उसका खुल गया है, नंग जाहिर हो गया है, यानी कि जो चीज़ मर्द हो या औरत हो, जो चीज़ छुपाना फर्ज है वो जाहिर हो गई है, और जाहिर होने की हालत में एक रुकन अदा करता है, नमाज फासिद हो जाएगी। और मा निजासती मानियतिन, और ऐसी निजासत जो माने हो उसके साथ नमाज पढ़ना, ये भी नमाज को तोड़ देती है। व मुसाबकतिन मुक्तदी, और मुक्तदी का सबकत लेना, बेरुकनिन किसी रुकन में, लम युशारिकहु जो ना मुशारिक हो, फी उसमें, इमाम उसके इमाम के, अपने इमाम के शरीक ना हो, ऐसा कोई मुक्तदी रुकन पहले अदा कर ले तो उसकी नमाज भी फासिद हो जाएगी। जिस तरह के इमाम रकू में पहुंचा नहीं है, इमाम रकू में नहीं गया, मुक्तदी साहब पहले रकू में गए, फिर क्या कर लिया, खड़े हो गए। जब मुक्तदी खड़ा हो रहा है, इमाम रकू में जा रहा है, अब दोनों के शरीक नहीं है इमाम मुक्तदी, तो मुक्तदी की नमाज फासिद हो जाएगी। हाँ, मुक्तदी पहले चला जाता है फिर इमाम आता है, दोनों शरीक हो जाते हैं तो फिर नमाज हो जाएगी। व मुताबातुल इमामी, और इमाम का इत्तिबा करना, सजदा सहव में लिल मसबूक की, मसबूक के लिए इमाम की इत्तिबा करना। सजदा सहव इमाम करे तो मसबूक भी सजदा सहव करेगा, अगर नहीं करेगा तो उसकी नमाज नहीं होगी। व अदमु इयादतिल जुलूसिल अखीरी, और ना जलीसे आखिर का, जलसा आखिर का इयादा करना, सजदा असली के अदा करने के बाद जो उसको याद आए, जलसे के बाद उसको याद आया सजदा असली, तो उसको अदा करने के बाद वो जलसा आखिर का इयादा ना करे। ठीक है, और ना ही इयादा करना एक रुकन का जो उसने अदा किया हो, काइमन खड़े होकर अदा किया, यानी कि पीछे कादा करने के बाद असली सजदा याद आ जाए, पहले कादा करे फिर कहे असली सजदा याद आ जाए, तो इसे अदा करने के बाद आखिरी कायदा ना लुटाए। तो इसलिए ना लुटाए क्योंकि आखिरी कायदा ये जो होता है ना, ये तमाम अरकान के बाद होता है, लिहाजा सजदे से पहले वाला कायदा यही मोतबर हो जाएगा। ठीक है, आगे यादा ना करे किसी रुकन का जो उसने खड़े होकर अदा किया हो, सोने की हालत में ना, सो गया हो, सोने की हालत में खड़े होकर बंदा अदा करे कोई रुकन, फिर उसका दोबारा यादा ना करे। ठीक है, दोबारा उसको ना लुटाए। और
مسبوق کے امام کا قادہ اخیری کے بعد زور زور سے ہنسنا اور قہقہ لگانا مسبوق کے امام کا قہقہ لگانا یہ بھی توڑ دیتی ہے نماز کو۔ مثال کے طور پر امام نے تو نماز پڑھ لی، اب امام نے نماز پڑھ لی، جو پیچھے مسبوق تھا وہ نماز میں اب امام ہنس رہا ہے، تو اب مسبوق اگر ہنسا تو مسبوق کی نماز ٹوٹ جائے گی، کیونکہ اس کی ابھی رہتی ہے اور وضو بھی ٹوٹ جائے گا۔ وَحَدَثُهُ الْعَمَدُ بَعْدَ الْجُلُوسِ، اور جان بوجھ کر بے وضو ہو جانا جلوس آخر کے بعد، یعنی کہ تشہد پڑھا ہے، تشہد کے بعد جان بوجھ کر وضو توڑ دینا، یہ بھی کیا ہوگا؟ توڑ دے گا نماز کو۔ اور سلام پھیرنا، دو رکعتوں کے شروع میں پڑھ کر دو رکعتوں کے علاوہ میں، دو سے زائد رکعتوں میں 2 رکعتوں کے شروع میں سلام پھیرنا، یہ بھی کیا کر دیتا ہے؟ توڑ دیتا ہے نماز کو۔ یعنی کہ پڑھنی تھی 4 رکعتیں، اس نے 2 رکعتیں پڑھ کر نماز سلام پھیر دیا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ ظانن، گمان کرتے ہوئے کہ وہ مسافر ہے، یا کہ وہ جمعہ ہے، یا یہ کہ وہ تراویح ہے، اور وہ تھی عشاء کی نماز، اس نے گمان کیا مسافر ہے، ٹھیک ہے، تو تب بھی نماز ٹوٹ جائے گی۔ او کانا قریب عہد بالاسلام، یا قریب کے زمانے میں مسلمان ہوا ہو، فظن الفرض، پس گمان کیا کہ فرض کی 2 رکعتیں ہوتی ہیں، تو اس نے سلام پھیر دیا تو تب بھی نماز کیا ہوگی؟ ٹوٹ جائے گی۔ نماز کیا ہوگی؟ ٹوٹ جائے گی۔ اس نے گمان کیا کہ 2 رکعتیں ہیں، نماز اس کی چلی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ نے اچھی طرح سے محنت کر کے یاد کر لینا، آگے نکالیں آپ منطق کا۔ آگے قضیہ محصورہ کی اقسام۔ قضیہ محصورہ کی 4 اقسام ہیں: موجبہ کلیہ، موجبہ جزیہ، سالبہ کلیہ، سالبہ جزیہ۔ موجبہ کلیہ وہ قضیہ محصورہ جس میں محمول کا حکم موضوع کے تمام افراد کے لیے ثابت ہو، جس طرح کہ کل انسان حیوان ہو۔ اب محمول کا حکم موضوع کے تمام انسان کے لیے ثابت ہے کہ ہر انسان حیوان ہے، ٹھیک ہے۔ اور موجبہ جزیہ وہ قضیہ محصورہ جس میں محمول کا حکم موضوع کے بعض افراد کے لیے ثابت ہو، جس طرح کہ بعض الحیوان انسان، کے بعض حیوان انسان ہے۔ اب موضوع کے بعض کے لیے ثابت ہے نا محمول کا حکم، انسان یہ بعض حیوان ہے، ٹھیک ہے۔ سالبہ کلیہ جس میں محمول کے حکم کی موضوع کے ہر فرد سے نفی کر دیجیے۔ لا شیء من الانسان بحمار، ان کے کوئی بھی چیز انسان میں حمار نہیں ہے۔ اب محمول پر جو حکم لگایا جا رہا ہے نا، موضوع کے تمام افراد کی نفی کی جا رہی ہے، کوئی چیز حیوان نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ سالبہ جزیہ کہ تمام کی نفی نہ کرے بلکہ جز کی نفی کرے، بعض افراد کی نفی کی گئی ہو، جس طرح کہ بعض الحیوان لیس بحمار، کہ بعض حیوان حمار نہیں ہے، تو بعض کی نفی کی گئی ہے نا، کل کی تو نہیں کی جا رہی۔ آگے یہ سور ہیں وہ لفظ جس کے ذریعے افراد کی کلیت و جزیت کو بیان کیا جائے، اسے سور کہتے ہیں۔ افراد کی کلیت اور جزیت کو بیان کیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ سور کہتے ہیں۔ آگے وجہ تسمیہ سور کو کہتے سور کیوں ہیں؟ تو سور کو اس لیے کہتے ہیں کہ یہ سورہ بلد سے مشتق ہے، ماخوذ ہے، مشتق ہے، سورہ بلد سے مشتق ہے۔ تو ادھر جو لکھا ہوا ہے نا یہ تو ٹھیک ہے، لیکن جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ آسان ہے۔ پہلے دور میں نا جو قلعے ہوتے تھے، جو دیہات ہوتے تھے، ان کے ارد گرد نا دیوار ہوتی تھی جو کہ پورے شہر کا احاطہ کیے ہوئے ہوتی تھی، پورے شہر کو گھیرے ہوئے ہوتی تھی۔ تو اس دیوار کو کیا کہتے ہیں؟ سور کہتے تھے۔ تو یہ بھی اسی سے مشتق ہے، اس کو سور اس لیے کہتے تھے کیونکہ اس نے پورے شہر کو، پورے دیہات کو گھیرا ہوا ہوتا ہے۔ اس کو سور اس لیے کہتے ہیں کہ یہ موضوع کے تمام افراد کو اس نے گھیرا ہوا ہوتا ہے، موضوع کے تمام افراد کو اس نے گھیرا ہوا ہوتا ہے، اس لیے اس کو
سور کہتے ہیں. آپ نے اس طرح اس کو اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے اور محنت سے آپ نے یاد کرنا ہے، اور کل ہدایت النحو بھی آپ لے کر آنا، ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، پڑھا سنا قبول فرمائیں.